हादसात पर भरोसा नहीं रखती, मैं इलाही रिहाई पर एतकाद रखती हूँ। मैंने एक मुत्तकी मुसलमान घराने में जन्म लिया और खुदा के पास मेरे लिए मंसूबे थे, शानदार मंसूबे। मैं मौत के दहाने पर थी, मैं खुदकुशी करने का सोच रही थी। यीशु ने खुद को मुझ पर जाहिर किया और उसने मुझे नई जिंदगी अता की। अगर आप मेरे साथ दुआ करें और मेरे साथ एतकाद रखें तो खुदा आपको नई जिंदगी बख्शेगा। यीशु एक हकीकत है, वो जिंदगी को तब्दील करता है, वो तकदीर को बदल देता है, वो कौम को तब्दील करता है और उसकी कौम सारे जहां को बदल सकती है। मत्ती की अंजील 5:43। तुम सुन चुके हो कि कहा गया था कि अपने पड़ोसी से मोहब्बत रख और अपने दुश्मन से अदावत। लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूँ कि अपने दुश्मन से मोहब्बत रखो और अपने सताने वालों के लिए दुआ करो, ताकि तुम अपने बाप के जो आसमान पर है बेटे ठहरो, क्योंकि वो अपने सूरज को बदो और नेको दोनों पर चमकाता है और रास्तबाजों और नारास्तों दोनों पर मींह बरसाता है। क्योंकि अगर तुम मोहब्बत रखने वालों ही से मोहब्बत रखो तो तुम्हारे लिए क्या अजर है? क्या मासूल लेने वाले भी ऐसा ही नहीं करते? और अगर तुम फक्त अपने भाइयों ही को सलाम कर तो क्या ज्यादा करते हो? क्या गैर कौमों के लोग भी ऐसा ही नहीं करते? बस चाहिए कि तुम कामिल हो जाओ जैसा तुम्हारा आसमानी बाप कामिल है। इससे पहले मैं आपको माफ ना करने और माफ ना करने से आजादी पाने के मौजू पर कुछ बता रही थी। खुदा हमें आजाद करना चाहता है और मैंने आपको बताया था कि अभी हाल ही में उसने मुझे अपना नया नाम दिया है, आजादी का जंगजू। वो हमें बहुत सी चीजों से आजाद करना चाहता है, यहाँ तक कि अगर आज आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं और आप यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं और आज भी उसके पैरोकार हैं, शायद आपको दूसरों को माफ करने का तजुर्बा हो और आपको उसकी मुसलसल मश्क की जरूरत है, क्योंकि ये एक बार करने की बात नहीं। लोग हमारी जिंदगी में आते जाते हैं और बाज़ औक़ात या ज्यादातर एक नहीं तो दूसरी तरह ना जानते हुए हमें दुख देते हैं। और यहाँ मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि जब मैंने ये मतन सुना, अपने दुश्मन से मोहब्बत रखा, जब मैं नौ मुरीद थी, मसीह की नई पैरोकार थी, और ये ईमान रखते हुए कि आंख के बदले आंख और दांत के बदले दांत, अगर तुम्हारा दुश्मन तुम पर वार करे तो तुम जवाबी वार करो, और अगर तुम्हें जख्म पहुंचाए तो तुम भी ऐसे ही करो। बस मैं मसीह के पास इस ज़हनियत के साथ आई थी, अगर कोई मुझे तकलीफ दे तो मैं उसे नुकसान पहुंचाती, अगर वो मुझे कुछ कहते तो मैं वापस जवाब देती। और मैं जानती हूं कि मैं कैसी बदजुबान थी। मैं कोई गंदी जुबान बोलने या लानत भेजने वाली ना थी, बल्कि मैं कुछ तलाश करके जख्म पहुंचाती थी। मैं कुछ बहुत ही तकलीफदेह बात तलाश कर लेती थी और वो इस मौजू पर बहुत नाजुक होते और मैं उस नुक्ते पर कारी जर्ब लगाती। अगर वो मुझे चोट लगाते तो वो मेरा हदफ होता। बस मैं आपके सामने इस बात का एतराफ कर रही हूं कि मेरे दिल में माफ ना करना कितनी गहराई तक था। मैं किस तरह माफ ना करने में बंधी हुई थी और मैं किस तरह उसे खुद में रखती और लोगों से दूर ना रहती, बल्कि मैं उनसे मिलकर मुनासिब वक्त लगाकर उन्हें तब दुख देती जब उन्हें बिल्कुल उम्मीद ना होती। आप में से बाज इसी तरह रहते हैं और मैं बदजुबानी से बात करती। कलाम फरमाता है कि जुबान में जिंदगी और मौत बंद है और जुबान हलाक करने वाला जहर है। आप किसी को बना सकते हैं और आप किसी को तबाह कर सकते हैं। अब हमने कितनी बार सुना है, नौजवान बच्चे एक बाद दूसरी सुनते हैं, दिख करने वाली बात, मनफी बातें सुनते हैं और खुदकुशी कर लेते हैं। बस इससे आपको इल्म होता है कि जुबान कैसी हलाकत अंगेज हो सकती है अगर यीशु हमारे अंदर ना हो, और जो कुछ हम अंदर रखते हैं और हमारे अल्फाज कितने हलाकत अंगेज हो सकते हैं। बस मैं बहुत ज्यादा दुख पहुंचाने वाली और गैर दोस्ताना शख्सियत थी
اور میرا یقین کرے کہ مجھے یسوع مسیح میں ہو کر بھی برسوں لگے کہ اسے دور کروں، کیونکہ اگر آپ خود کو حوالے کرنے کے لیے راضی نہیں تو یہی چیز روح القدس کو آنے اور اس مسئلے میں کام کرنے کی اجازت نہیں دیتی۔ اور زیادہ تر ہم آرام سے زندگی گزارنا جانتے ہیں، یہاں تک کہ ہماری بری حالت اور تاریکی میں ہوتے ہوئے بھی اسے تبدیل کرنے کے لیے خواہش کی ضرورت ہے، اور اسے تبدیل کرنے کی توانائی کی ضرورت ہوتی ہے، اور عام طور پر ہمارا رجحان ویسے ہی رہنے کا ہوتا ہے۔ لیکن اپنے مسیحی سفر میں ایک نقطے تک آگے، اور میں خدا کی شکر گزار ہوں کہ یہ جلد ہی ہو گیا تھا اور مجھے زیادہ دیر یہ بوجھ نہ اٹھانا پڑا، اور میں شدت سے چاہتی تھی۔ میں نے کہا، اے خداوند، میری شدید خواہش ہے، میں چاہتی ہوں کہ تو مجھے تبدیل کرے، اور میں اس طرح رہنا نہیں چاہتی۔ میں چاہتی ہوں کہ تو مجھ کو مجھی سے آزاد کر دے۔ میں چاہتی ہوں کہ تو مجھے میرے معاف نہ کرنے سے آزادی دلا دے۔ میں چاہتی ہوں کہ تو مجھے غیر دوستانہ رویے اور میری گندی زبان سے رہائی دلا دے۔ اور جب آپ ایسا کرتے ہیں تو یسوع آپ کا ساتھ دیتا ہے۔ وہ اس لیے ایسا کرنا چاہتا ہے کیونکہ آپ اس کی مرضی کے مطابق دعا کرتے ہیں، لیکن بعض اوقات ہم منہ سے وہ کہہ دیتے ہیں جو ہمارا مطلب نہیں ہوتا۔ اور میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ اگر ہم دل سے معاف نہ کریں اور زبان سے اقرار کریں کہ میں معاف کرتا ہوں، میں نے معاف کیا، اب مجھ میں کچھ نہ رہا، اور جب وہ آپ کے ساتھ ایک ہی کمرے میں آتے ہیں تو آپ کا دل نہیں چاہتا کہ ان سے آنکھیں چار کریں، ان سے بات کرنے کو آپ کا دل نہ چاہے، تو جانے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ اور میرے ساتھ بھی ایسا ہو رہا تھا۔ جب مجھے طلاق ہوئے زیادہ عرصہ نہ گزرا تھا، اب سے غالباً 13 سال پہلے، میرے اپنے سسرالیوں کے ساتھ بہت برے تعلقات تھے، اور جب ہم طلاق کے عمل سے گزر رہے تھے تو طلاق کے بعد ہم میں سے ایک مشترک چیز تھی۔ میری گزشتہ شادی میں ایک بیٹی تھی جسے میں ملنے جایا کرتی تھی۔ میں پسند کرتی یا ناپسند، وہ میری زندگی کا حصہ تھے، وہ میری بیٹی کی زندگی کا حصہ تھے۔ اور مجھے اجازت دیں کہ اگر کوئی جانتا ہے کہ میں کیا کہہ رہی ہوں تو مجھے ان سے نفرت تھی۔ مجھے وضاحت کرنے کی اجازت دیں۔ آپ یسوع سے پہلے ایک کمرے میں داخل ہوتے ہیں۔ میں آپ سے تب کی بات کر رہی ہوں جب میں مسلم تھی۔ آپ ایک کمرے میں جاتے ہیں اور میری سابقہ نند اور ساس اس کمرے میں ہے۔ کوئی بات نہ ہوتی تھی، مکمل خاموشی، اور آپ اس کمرے میں موجود نفرت کو محسوس کرتے تھے۔ اور اگر آپ کا تعلق مشرق وسطی سے ہے اور آپ ایک مسلمان ہیں تو آپ کو پتا ہے کہ میں کیا بات کر رہی ہوں۔ یہی ہماری تربیت ہے اور ہمارے ڈی این اے میں موجود ہے۔ یہ ایک لعنت کی طرح ہے جو ہمیں مقدس اسماعیل سے ورثے میں ملی، یعنی مخالفت، اور کلام بھی اسی دشمنی کی بات کرتا ہے۔ اور خدا اس سے آپ کو آزاد کرنا چاہتا ہے کیونکہ آپ مخالفانہ زندگی گزارتے گزارتے تھک گئے اور تنگ آ چکے ہو۔ آپ زندگی کا مزہ نہیں اٹھا سکتے، آپ آزادانہ محبت نہیں کر سکتے، آپ آزاد نہیں۔ بس آپ کمرے میں جائیں تو اس نفرت کو محسوس کر سکتے ہیں۔ لوگوں، میں ان سے نفرت کرتی تھی، مجھے بتانے تھے کہ میں ان سے کس قدر نفرت کرتی تھی۔ اگر میری آنکھوں کے سامنے انہیں کچھ ہو جاتا تو میں ذرا بھی متاثر نہ ہوتی، نہ ان کی مدد کرتی، بلکہ بہت مزہ آتا۔ آپ کے لیے اس کی وضاحت کرنے کی وجہ یہ ہے، جانتے ہوئے یہ کہ یہ برا ہوگا، مجھے پرواہ نہ تھی کہ میں بری لگوں گی، اور یہ میرا ماضی تھا، لیکن اس طرح کا ماضی رکھتے ہوئے میں یہ مانتے ہوئے شرمندہ ہوں کہ مجھے ان سے کتنی نفرت تھی۔ لیکن ہو سکتا ہے کہ اس سے کسی کی مدد ہو جائے۔ آپ میں سے کوئی جو دل میں اس طرح کی نفرت رکھتا ہو۔ مجھے ان سے نفرت تھی، میں نے کبھی ان کی بھلائی کی خواہش نہ کی تھی، یعنی ان کے ساتھ کچھ بھلا پیش آئے۔ میرے دل میں ان کو معاف نہ کرنا اور نفرت تھی۔ پھر میں نے اپنی زندگی یسوع کے حوالے کر دی۔ پھر میں نے جانا کہ میرے دل میں وہ بات تھی، میں جانتی تھی کہ اسے نہیں چھوڑا جا سکتا، اور میں اس سے بھاگ نہیں سکتی، کیونکہ ہر ہفتے کے آخر میں اپنی بیٹی کو ان کے گھر لے جاتی تھی، اور وہ اسے لے جاتے ہوئے میرے سامنے زور سے دروازہ بند کرتے، اور جب میں اسے لینے جاتی تو تب بھی ایسا ہی ہوتا۔
ایک چیز ہے جسے شاید مسیحی ہی جانتے ہوں لیکن غالباً اس پر زیادہ عمل نہیں کرتے. یہ ابلیس کو ذبح کرنا ہے. اگر آپ اپنے جسم کے مخالف چلیں اور اپنی خودی کا انکار کریں اور آپ کچھ ایسا کریں کہ بدن آپ کو تکلیف دے تو آپ روحانی طور پر بڑھتے ہیں، آپ بلوغت پاتے اور ابلیس کو ذبح کرتے ہیں. لیکن اس کی درد ہے، آپ کو اس کی قیمت درد سے چکانا پڑتی ہے کیونکہ آپ جسم میں ہیں اور آپ جسم میں رہتے ہوئے یہ کرنا چاہتے ہیں. اس وقت میں دشمن کو ذبح کرنے کے بارے میں نہیں جانتی تھی، لیکن مجھے علم تھا کہ اس بدصورت چیز سے چھٹکارا پانا ہے جو میرے دل میں عفریت کی طرح ہے اور مجھ میں بڑھ رہا ہے. بس میں نے ایک دن مسیحی ریڈیو لگایا اور میں چارلز اسٹینلے کے الفاظ سے اقتباس پیش کروں گی، میں اس کے بغیر بتانا نہیں چاہتی. میں ریڈیو کے این سامنے تھی، میں نے ریڈیو لگایا. بڑی شاندار بات تھی کہ میں دعا کر رہی تھی کہ خدا میری مدد کرے کہ میں اپنے سابقہ سسرال والوں کو معاف کر دوں جنہوں نے میرے دل کو واقعی دکھ پہنچایا تھا. اور میں نے جلدی سے دعا کی جو شاید کام نہ آئے. آپ کو تو بڑی شدت سے اصرار کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. بعض اوقات آپ کو مقدس یعقوب کی طرح خدا سے کشتی لڑنے کی ضرورت ہوتی ہے. میں چاہتی ہوں کہ یہ چیز میری زندگی سے نکل جائے. اور پھر میں نے جلدی سے دعا کی، میں انہیں معاف کرنا چاہتی ہوں، خداوند میری مدد کر. میں نے ریڈیو لگایا تو چارلز اسٹینلے معاف نہ کرنے کی بات کر رہے تھے کہ ہم کس طرح جنہوں نے ہمیں گہرے زخم دیے ہوں معاف کر سکتے ہیں، اور ہم کس طرح لوگوں پر الزام لگاتے ہیں کہ اس وقت سے پہلے میں اپنے سسرال والوں کو اپنی شادی کے بارے میں الزام دیتی تھی، پھر شادی کے خاتمے اور باقی ہر چیز کا ان پر الزام لگاتی تھی. میں نے یہ نہ دیکھا کہ میں بھی بہت سی چیزوں کی ناکامی کی ذمہ دار تھی. وہ بھی ذاتی طور پر میں انہیں الزام دیتی تھی. یہ معاف نہ کرنے کا دوسرا حصہ ہے. آپ خود ذمہ داری لیے بغیر صرف دوسروں پر الزام لگاتے ہیں اور آپ اس شخص کے گناہ گار ہونے کا فیصلہ کرتے ہیں. آپ اپنے دل میں معاف نہ کرنا رکھتے ہیں. آپ کو یہ ماننے کی ضرورت ہے، آپ کو اس کی ضرورت ہے. اور پھر چارلز اسٹینلے معاف کرنے کی بات کر رہے تھے. وہ ایسے ہی معاف کرنے کی بات کر رہے تھے. یہ دھماکے کی طرح نہیں ہوتا، آپ کو واقعی شدید خواہش رکھنا ہوگی. انہوں نے کہا میرے پاس ایک تجویز ہے اور میں نے اسے لوگوں کی زندگی میں کام کرتے دیکھا ہے. اگر آپ کے دل میں کسی کو معاف نہ کرنا ہے جنہوں نے آپ کو گہرے زخم دیے ہیں، ان کے لیے دعا کرنا شروع کر دیں. ان کے لیے دعا کرنا شروع کر دیں. ان کے لیے فہرست تیار کریں کہ خدا انہیں برکت دے. وہ چیزیں جو آپ صرف اپنے بچوں یا اپنے لیے مانگتے ہیں، ان کے لیے ان سے بھی بہتر. بہرحال یہ مشکل تھا. اس وقت وہ بہت ناممکن تھا ان کے لیے ایسی دعائیں کرنا اور مانگنا جنہوں نے میری ازدواجی زندگی تباہ کی. میں نے سوچا کہ شاید میری سوچ ہی غلط تھی. انہوں نے کہا آپ کس قدر اپنے دل سے معاف نہ کرنے کے نکلنے کی خواہش رکھتے ہیں. میرا فوری جواب تھا بہت زیادہ. میں معاف کرنا چاہتی ہوں. میں نہیں چاہتی کہ یہ میرے دل میں مزید رہے. جب میں انہیں دیکھتی ہوں میرا خون کھولنا شروع ہو جاتا ہے اور یہ نفرت آتی اور قابو پا لیتی. یہ برا احساس میری صحت پر، میری زندگی میں یہ خدا کی برکات پر اثر کر رہا تھا. یہ میرے رشتوں کو متاثر کر رہا تھا اور میری زندگی میں خدا کے بھلائی کے کاموں میں رکاوٹ بن رہا تھا اور میں اس چیز سے پیچھا چھڑانا چاہتی تھی. اور انہوں نے کہا تو پھر کرو. کچھ گھنٹوں کے بعد میں نے خاموش مقام دیکھا اور بیٹھ گئی. میں گھٹنوں کے بل ہو گئی اور اس منات نے کہا، اس اچھے منات نے کہا بھلی چیزوں کی فہرست بنائے. اور میں نے اپنے ذہن میں فہرست بنانا شروع کی. میں انہیں بھلا دیکھنا چاہتی تھی. میرا یقین کرے ویسا نہ ہوا. وہ ایک کشتی تھی. میں چاہتی تھی کہ وہ کامل الہی صحت پائے. میں چاہتی تھی کہ وہ اور ان کے بچے برکت پائیں. اے خداوند میں چاہتی ہوں کہ ان کی تمام ضروریات پوری کر.
मैं चाहती हूँ कि वो तरक्की करे, मैं चाहती हूँ कि वो हर चीज में कामयाब हो। वाह, मेरा यकीन करें मैं झूठ कह रही थी। मैं जानती हूँ कि लोग ऐसी बातों को पोशीदा रखते हैं, वो बताना नहीं चाहते, लेकिन मैंने एक मुनाद को यही कहते सुना कि आए दुनिया को बताएं कि हम कितने बुरे थे, ताकि वो देख सके कि हमारा खुदा कितना भला है। फर्मा बरदारी उसकी कुंजी है, हार मान लेना कुंजी है। बहुत से लोगों को फर्मा बरदारी और हार मानने का इल्म नहीं, बस मैंने जो सुना था मान लिया और मैंने इसे हत्मी सच्चाई माना और ये मददगार हुआ। उस दिन मैंने सुनना शुरू किया। मैं चाहती थी कि उनके पास अच्छा घर हो। मैंने दुआ में उनके लिए वो चीजें मांगना शुरू की जो अपने लिए मांगती थी, और मैं खुदा से दुआ में यही मांगती थी। मैंने कहा, खुदावंद उन्हें माफ कर, उन्होंने जो किया वो हिसाब में ना ला। और फिर मैंने जिम्मेदारी कबूल करना शुरू की। ए खुदावंद, मैंने भी गलती की, मैंने उनके साथ बुरा सलूक किया। ए खुदावंद, मैं भी उनके साथ अच्छी ना थी। जब उनका कोई मसला होता तो मैं उसे जाती समझती, और फिर मैंने उन बातों पर अमल किया। वो जानबूझकर ऐसा करना नहीं चाहते थे, मैंने रिश्तों के लिए कोशिश ना की। खुदावंद, मैं उनके साथ सख्ती से पेश आई। मैंने उनके साथ जो बुरा किया तो उसके लिए मुझे माफ कर। और मैं चाहती हूँ कि जो कुछ उन्होंने बुरा किया तो उनको भी माफ कर। फिर दूसरा दिन, तीसरा दिन, चौथा दिन और पांचवा दिन, छठा दिन और फिर एक माह, ये तब होता रहा। 3 माह गुजर गए और मैंने उनके लिए बरकत मांगना ना छोड़ी। और मैं आपको बताऊं, तीसरे महीने वो हकीकत बन गई। और उस वक्त के दौरान, 3 माह के दौरान, मैं अपनी बेटी को 2 हफ्तों के बाद हफ्ते के आखिर में उनके पास ले जाती और वो मेरे सामने जोर से दरवाजा बंद करते रहे। और मैं घर वापस आकर घुटनों के बल होकर या अपनी कार में वापस आते हुए कहती है, खुदावंद उन्हें माफ कर, खुदावंद उन्हें माफ कर, मेरी भी गलती है, मुझे अफसोस है। ए खुदावंद, उन्हें माफ कर, उन्हें बरकत दे, उन्हें बरकत दे। जब लोग आपको लान तान करें या सताएं तो उनके लिए बरकत चाहें। यीशु में कोई ऐब ना था, वो कामिल था और उसे सताया गया। तकलीफ पाने पर हर मर्तबा वही करता जो मैं कह रही हूं, और अपने दुश्मनों के लिए दुआ करना। हम शामिल होते हैं उसके दुखों में और हम मसीह में शामिल होते हैं। हम यीशु की मानंद बनते जाते हैं। अगर मैं पूछूं कौन यीशु की तरह बनना चाहता है, शायद हर कोई अपना हाथ खड़ा करेगा, लेकिन उसके लिए कोशिश करना पड़ेगी और मश्क करना होगी, खुद को वक्फ करके, शदीद ख्वाहिश रखकर काम करना होगा। बस 3 माह दुआ करने के बाद मैंने नोट किया कि ये हकीकी बनना शुरू हो गई। मेरा मतलब है वो दुआएं, मैंने उन लोगों को मोहब्बत करना शुरू कर दी। जब मेरी बेटी आती और वो छोटी बच्ची थी, वो कैसे है, क्या वो ठीक है? और वो कहती हाँ वो ठीक है। और मैं कहती खुदावंद उनको बरकत दे, या उन्हें उसकी ज़रूरत है, और मैं कहती खुदावंद उनको बरकत दे। और ये मेरी ज़िंदगी में हकीकत बन गई। और फिर एक दिन आया कि मैं उनकी माफ़ी के लिए दुआ करती। जब आपको मांगने की ज़रूरत हो, आपको पता है कि आपको अपने हिस्से की गलतियों के लिए, दूसरों के लिए माफ़ी मांगने की ज़रूरत है, आपको उसके लिए तैयार रहने की ज़रूरत है कि उनसे उम्मीद ना रखें कि वो भी आपसे माफ़ी मांगे। ये मुश्किल है, क्योंकि हो सकता है कि आपको दूसरों के लिए बहुत मर्तबा माफ़ी मांगना पड़े और शायद वो कहें हाँ तुमने मेरे साथ ये किया या वो किया, और वो उसे कबूल नहीं करते। लेकिन ये ठीक है, बस खुदा मुझे उस दिन तैयार कर रहा था। मैंने कहा, मैं खुद को तैयार कर रही थी कि अगर वो कहे हम तुमको माफ नहीं करेंगे, वो यीशु को बतौर खुदावंद और नजात दहिंदा कबूल नहीं करते, ये ठीक है, लेकिन मुझे अपना हिस्सा पूरा करना था। अगर वो उसे कबूल नहीं करते तो हो सकता है कि वो आपको दोबारा तकलीफ दे और आपको उन्हें माफ करना होगा। ये सबसे मुश्किल और कठिन मसला है जिस पर हमें काम करना होगा। मेरी बेटी पिछली सीट पर बैठी थी। मैं अपने घर से उनके घर की तरफ
ड्राइव कर रही थी। वो दिन मेरे लिए ऐसा दिन था कि मैं जाकर उनके लिए माफ़ी मांगूं। मैं कार में दुआ करते हुए रो रही थी और एक एक चीज़ ने मेरी मसीही ज़िंदगी में दूसरों को आसानी से माफ़ करने में मेरी मदद की और बाद में दूसरों को माफ़ करना आसान होता गया। जब कोई मुझे तकलीफ़ पहुंचाता तो मैं हमेशा कहती, यीशु इसके लिए भी तुम हुआ था, यीशु उसके लिए भी तूने खून बहाया था, बस आप भी उसे इस्तेमाल में लाए। और मैं गाड़ी चलाते हुए रोती रही और रोती रही, खुदावंद मैं ऐसा करने के लिए तैयार हूँ। और मैंने बड़ा फितरी मंसूबा बनाया। हो सकता है कि आपको अहमकाना लगे और आप हंसे, लेकिन ठीक है, मैं एक नौमरीद थी, मेरा ईमान बच्चे की तरह का था, मैं बहुत इंतहा पसंद थी। मैं अब भी यीशु के लिए बड़ी गैरत रखती हूँ, लेकिन उस वक्त मैं इतनी इंतहा पसंद थी कि इंतहा तक जाना चाहती थी। और मैंने कहा कि अगर उन्होंने फिर उसी तरह दरवाज़ा बंद किया तो मैं दरवाजे में अपना पाँव रख दूंगी और दरवाजे को धक्का देकर कहूंगी कि अगर इससे आपको वो तकलीफ कम करने में मदद मिलती है जो मैंने आपको दी, तो मुझे थप्पड़ मार लें। मैंने ये छोटी सी बात तैयार कर ली कि अपनी साबका सास और नंद से जाकर मैं ये कहूं ताकि हम उसे ख़त्म कर दें। और मैंने वहां पहुंचकर गाड़ी पार्क की। मेरा दिल, मैं कांप रही थी। रोने की वजह से मेरी आंखें सूजी हुई थी। मैंने अपनी बेटी का हाथ पकड़ रखा था और मैं दरवाजे पर पहुंची। दस्तक देने से पहले मैंने कहा, यीशु मेरी मदद करना, मुझे तेरी ज़रूरत है। और मैंने दरवाज़ा खटखटाया। मेरी साबका सास और मेरी साबका नंद ने दरवाज़ा खोला। उन्होंने सारा दरवाज़ा खोला, मुझे पाँव रखने, धक्का देने या कुछ करने की ज़रूरत ना पड़ी। उन्होंने मुझे देखा और मैंने कहा, मुझे अफसोस है, मुझे अफसोस है। उन्होंने मुझे गले लगाया और कहा, हमें भी अफसोस है, हमें भी अफसोस है। मुझे इल्म नहीं कि हम कितनी देर एक दूसरे को गले लगाए रहे और हम मिलकर रोते रहे। और मैंने कहा, मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ, मुझे इस तकलीफ पर जो मैंने आपको और आपके खानदान को पहुंचाई बड़ा अफसोस है। उन्होंने कहा, हमें अफसोस है। और हमने एक दूसरे को गले लगाया। और यही इब्लीस को ज़िबा करना है, ये दुश्मन को पाँव के नीचे रखना है। आपको पता है कि क्या हुआ? आज के दिन तक, मेरी बेटी के जवान होने तक, हमारे दरमियान कोई नफरत या दुश्मनी नहीं है। हम बहुत सी क्रिसमस की रातें और शुक्रगुजारी की इबादतें मनाते हैं। आज मेरी बेटी यहाँ मौजूद है और वो इस बात की गवाही दे सकती है कि ये खुदा की दयानतदाराना सच्चाई है। और हम इकट्ठे वक्त गुजारते हैं। जब भी हम उन लोगों के साथ मिलते हैं, हम एक चर्च में खिदमत कर रहे थे और वो हमारे गिरजे में आते, तो मैं अपनी साबका सास और अपनी साबका नंद के लिए दुआ करती। यहाँ तक कि लोग आकर देखते और सोचते कि ये तो मेरी सगी बहन है। लोग कहते, ये कौन लोग हैं, क्या ये आपके रिश्तेदार हैं? आप तो एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। और मैं जवाब देती, वो मेरे साबका ससुराल के लोग हैं। कैसी गवाही है! सिर्फ यीशु मसीह ही ऐसा कर सकता है। लेकिन जरूर है कि ऐसा करने के लिए आप तैयार हो। और बहुत से लोग मुझे लिखते हैं और मैं जानती हूँ कि बहुत से लोग मुझे मशरिक़ वुस्ता से भी लिखते हैं। मशरिक़ वुस्ता में ये सांस की बीमारी पाई जाती है। बहुत सख्तगीर सांसें, तनकीदी सांसें, गुस्ताख, जिन्हें खुश करना नामुमकिन है, जो हमेशा अपनी बहू और बेटे में दीवार बनती हैं, शादी को तोड़ने, शादी को दुख पहुंचाने वाली सांसें, जिनकी हम बात कर रहे थे, मुझे भी मिली थी। मैं आपको बता रही हूँ कि मुझे हर माह ऐसे पैगामात और ईमेल्स मिलती हैं। लोग खानदान में रिश्तों को घायल करते हैं। और आज मैं आपको बता रही हूँ
کہ ایک ہی منبع ہے. جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ خدا نے ایک نام بتایا تھا، وہ میرا منبع ہے، وہ میرا جواب ہے، وہ میرا حل ہے. میرا واحد منبع یسوع مسیح ہے. وہ ناممکن کو ممکن بناتا ہے. کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس 9 سالہ لڑکی کو اس کی ماں ایک گھر میں لاتی تھی. وہ 9 سال کی تھی. اس وقت وہ ایک یہودی لڑکی تھی جسے وہ کہتی جاؤ اچھی بچی بنو، اور اسے لے جانے والا شخص 60 سال کا تھا. 60 سالہ. وہ عورت اس چھوٹی سی بچی کو جسم فروشی کے لیے اس آدمی کے ہاتھ بیچتی تھی. وہ بچی کڑواہٹ میں پروان چڑھی اور وہ ہماری عبادتوں میں آتی تھی، اور اسے یسوع سے محبت تھی. اس نے بتایا کہ یسوع کا نام سن کر اسے جھرجھری آتی ہے. ایک دن جب میں معاف کرنے کے موضوع پر پیغام دے رہی تھی تو وہ پھوٹ پڑی. اس نے کہا وہ کبھی بھی اپنی والدہ کو معاف نہیں کرے گی. میں سمجھ سکتی ہوں، خدا سمجھتا ہے کہ جس شخص کو چاہیے کہ وہ آپ کی حفاظت کرے، آپ کو پیار کرے اور پرورش کرے، اگر وہ اس عہد کو توڑ ڈالے اور آپ کو استعمال کرے. وہ اپنی بیمار ماں سے نفرت کرتی تھی. اس کی ماں بیمار تھی، وہ اتنی بیمار تھی کہ ہسپتال میں داخل تھی، اور وہ اس سے برسوں سے ملی نہ تھی. میں نے اسے اپنی کہانیاں سنائی. اس نے کہا میں معاف کرنا چاہتی تو ہوں لیکن کر نہیں سکتی. اور میں نے جواب دیا میں جانتی ہوں خدا ہماری مجبوری جانتا ہے، اس لیے ہمیں خدا کی ضرورت ہے تاکہ وہ ہماری مجبوری دور کرے، ہمارے ناممکن کو ممکن بنائے. ہم نے دعا کرنا شروع کی اس کے لیے نہیں بلکہ دوسروں کے لیے جنہیں آپ کو معاف کرنا ہے. میرے دوستوں سے 3 ماہ سے زیادہ عرصہ لگا کہ وہ معاف کرنے پر راضی ہوئی. وہ ایک ایسے مقام پر آ گئی کہ اپنی ماں جیسی شخصیت کو معاف کرے جس نے اسے جسم فروشی کے لیے 60 سالہ شخص کو بیچا تھا. اور وہ اپنی ماں کے پاس گئی، اور کچھ عرصے کے بعد اس کی ماں نے توبہ کی اور یسوع مسیح کو اپنے دل میں اپنا خداوند اور نجات دہندہ قبول کر لیا.